يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ آج ہم اسماء المشتقہ میں سے اسم الظرف کریں گے بالتوفیق۔ اسم الظرف یعنی ایسا اسم جس کے اندر کسی جگہ یا وقت کا مفہوم ہو یا کسی جگہ اور وقت کا پتہ دے رہا ہو، یا وہ اسم جو کسی فعل کے ہونے کی جگہ یا وقت بتائے، اسے اسم الظرف کہتے ہیں۔ اسم الظرف دو طرح کے ہوتے ہیں، ظرف مکان اور ظرف زمان۔ ظرف مکان سے مراد وہ اسم جو کسی کام کرنے کی جگہ کا مفہوم دے، اور ظرف زمان سے مراد وہ اسم جو کام کے وقت اور زمانے کا مفہوم دے۔ اردو اور انگلش میں اسم الظرف بنانے کے لیے کوئی فکس قاعدہ نہیں ہے، موسٹلی مصدر کے ساتھ ہی جگہ یا وقت لگا دیتے ہیں، جیسا کہ پڑھنے کی جگہ یا پڑھنے کا وقت، کھانے کی جگہ یا کھانے کا وقت وغیرہ۔ انگلش میں بھی پلیس یا ٹائم کا لفظ عبارت کے ساتھ ہی لگانا ہوتا ہے، لیکن عربی زبان میں ثلاثی مجرد کے اسم الظرف دو اوزانوں پر بنتے ہیں، مفعل اور مفعل۔ چلیں ان کی گردانیں بناتے ہیں۔ میتھڈ 1، مفعل، مفعلان، مفاعلو، مفعلن، مفعلین، مفاعلا، مفعلن، مفعلین، مفاعلا۔ اس وزن کی کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں۔ کتب یکتب سے مکتبن، لکھنے کی جگہ۔ خرج یخرج سے مخرجن، نکلنے کی جگہ۔ دخل یدخل سے مدخلن، داخل ہونے کی جگہ۔ سکن یسکن سے مسکنن، رہنے کی جگہ۔ رقد یرقد سے مرقدن، سونے کی جگہ۔ قعد یقعد سے مقعدن، بیٹھنے کی جگہ۔ میتھڈ 2، مفعل، مفعلان، مفاعلو، مفعلن، مفعلین، مفاعلا، مفعلن، مفعلین، مفاعلا۔ اس وزن کی کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں۔ سجدہ یسجدو سے مسجدن، سجدہ کرنے کی جگہ یا عبادت کرنے کی جگہ۔ غرب یغرب سے مغربن، غروب ہونے کی جگہ۔ جلس یجلس سے مجلسن، بیٹھنے کی جگہ۔ رجع یرجع سے مرجعن، لوٹنے کی جگہ۔ شرق یشرق سے مشرقن، طلوع ہونے کی جگہ۔ طلع یطلع سے مطلعن، طلوع ہونے کی جگہ۔ قرآن میں ان دونوں اوزانوں کے واحد اور جمع کا ہی زیادہ استعمال ہوا ہے۔ اس کا مؤنث ہو جائے گا مفعلتن، مفعلتان، مفاعلو، مفعلتن، مفعلتین، مفاعلا، مفعلتن، مفعلتین، مفاعلا۔ اس وزن کی خصوصیت یہ ہے کہ اگر کوئی کام کسی جگہ بکثرت ہوتا ہو تو اس کا اسم الظرف مفعلتن کے وزن پر آتا ہے، جیسا کہ درسا یدرسو سے
मदरसतुन सबक लेने या देने की जगह। कबरा यकबुरु से मकबरतुन दफन करने की जगह। ऐसे ही कतबा से मकतबतुन और तबआ से मतबअतुन छापने की जगह यानी प्रिंटिंग प्रेस। लेकिन याद रहे ये वजन सिर्फ ज़र्फ़े मकान के लिए ही इस्तेमाल होता है। यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट नोट करें कि तीनों औज़ानों का जमा एक ही है, सेम है, और ये गैर मुनसरिफ है, मगर जब इस पर अल लग जाता है तो ये मुअर्रब हो जाता है, यानी लिखने में ज़ेर कबूल कर लेता है। चलें अब कुरान में हम इनकी एग्जाम्पल्स देखते हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 60। मशरबाहुम, मशरबा ये मेथड 1 पर है। मफअलुन इसका सीगा क्या है? वाहिद मुज़क्कर नस्बी हालत। मफअलन इसकी तनवीन ड्रॉप हो गई क्योंकि यहाँ ये मुदाफ बना हुआ है। मशरबाहुम उनके पीने की जगह। मशरबा में मीम इस्म ज़र्फ के वज़न की है। शीन फा कलमा, रा आइन कलमा और बा लाम कलमा है। उम्मीद है कि अब तक आपको मादे की और वज़न की पहचान हो गई होगी। आयत 196 पे प्लीज देखिए। महिल्लाहू, महिल्ला मफ़इलुन के वज़न पर महलिलुन है। आइन कलमा लाम कलमा सेम है, इस पे हम शड डालेंगे। शड डालने के लिए हा का सकून हम लाम को देंगे और लाम की ज़ेर हम हा को दे देंगे, तो ये हो जाएगा महिल्लुन। यहाँ इसकी नस्बी हालत है। महिल्लन इसकी तनवीन ड्रॉप हो गई क्योंकि ये मुदाफ बन रहा है। महिल्लाहू, महिल्ला के मायने क्या हुए? हलाल होने की जगह। आले इमरान की 97 पे देखें। मकामू ये कामा है, कवमा काला की फैमिली। कवमा से ये मफ़अलुन के वज़न पर मकवमुन बना। काफ का सकून वाव को मिला और वाव का ज़बर काफ को मिल गया और इल्लत अलिफ में बदल जाएगी, तो ये हो जाएगा मकामुन। यहाँ आयत में इसकी तनवीन ड्रॉप है। मकामु इब्राहीमा क्योंकि ये मुदाफ बन रहा है। मकामु मुदाफ और इब्राहीमा मुदाफ इलैही। इब्राहीमा पे आपको ज़ेर नज़र क्यों नहीं आ रहा? इसलिए कि इब्राहीमा गैर मुनसरिफ है, लेकिन इसकी यहाँ ज़ेरी हालत ही है क्योंकि ये मुदाफ इलैही बन रहा है। इसके मायने मुकामे इब्राहीम। सेम सूरा आयत 121 पे देखें प्लीज। मकाइदा ये जमा का सीगा है। मफाइला इसकी हालत नस्बी या ज़ेरी है। बैठने की जगहें या मोर्चे। 154 पे देखिए। इला मदाजिहिम, मदाजिई जमा का सीगा है ये। कत्ल गाहों की तरफ या कत्ल होने की जगह की तरफ। मदाजिउ के अपने मायने तो लेटने की जगहें हैं, लेकिन आयत में इसका मफहूम कत्ल गाहें हैं। सूरह तौबा आयत नंबर 5। मरसदिन रसदा यरसुदू देखना, निगरानी करना, घात में रहना। मरसदिन घात की जगह। आयत 57 में देखें प्लीज। मलजअन ये लजआ यलजऊ से है, पनाह लेना। यहाँ लाम कलमा हमजा है, ये मफ़अलुन के वज़न पर है। मलजअन पनाह की जगह। किला सेम सूरा आयत 72 पे देखें। मसाकीना ये सकना से जमा का सीगा है ये। मफाइला यानी रहने की जगहें यानी मकानात। 81 पे देखें प्लीज। बी मकअदी बी की वजह से
मकअदी ज़ेरी हालत में हो गया, बैठने की जगह, और ये मुदाफ बन रहा है, हिम इसका मुदाफ इलैही है। सूरे हूद की आयत 42, माज़िलिन, इसकी ज़ेरी हालत फ़ी की वजह से है, ये जार मजरूर हो गया। माज़िलिन ऐसी जगह जहाँ किसी को तन्हा छोड़ा गया हो। अज़ला या अज़लू, एक तरफ रख देना, हटा देना। आयत 81 में देखें, मौइदहुम, वअदा या इदू से मौइदन, वादे का वक्त, तनवीन रॉप हुई क्योंकि ये मुदाफ बन रहा है। मौइदहुम, उनके वादे का वक्त, यहाँ ये ज़र्फ़े ज़मान बन रहा है। सूरे कहफ 86 पे देखिए, मग़रिब शम्सी, ये इजाफत हुआ, सूरज के गुरूब होने की जगह, मग़रिबा गुरूब होने की जगह। 90 पे देखिए, मतलिअ शम्सी, मतलिअ तुलू होने की जगह, मतलिअ शम्सी सूरज के तुलू होने की जगह, ये यहाँ इजाफत है। सूरे नमल आयत नंबर 18, मसाकिनाकुम, मसाकिना ये भी जमा का सीगा है, मफाइला के वजन पर। मसाकिनाकुम, तुम्हारे घरों में। सूरे मुजादिला आयत नंबर 11, फिल मजालिसी, इसका मादा जलसा है, मजालिसी ज़ेरी हालत में है, फ़ी की वजह से ये जार मजरूर हुआ, जमा का सीगा है ये। बैठने की जगहें यानी मजलिसें, फिल मजालिसी, मजलिसों में। सूरे जिन आयत नंबर 9, मकाइदा, ये कादा से इस्म ज़र्फ़ का जमा का सीगा है, बैठने की जगहें। इसी की 18 में देखिए, अल मसाजिदा, मस्जिदुन की जमा यानी मस्जिदें। सूरे तकासुर आयत नंबर 2, अल मकाबिरा, मकबरतुन की जमा है ये, मकाबिरा दफन करने की जगहें यानी कब्रिस्तान। सूरे यासीन आयत नंबर 52, मिन मरकदिना, मरकदी सोने की जगह, मिन की वजह से इसकी ज़ेरी हालत है। मरकदिना मुदाफ मुदाफ इलैह, इसके मायने क्या होंगे? हमारी सोने की जगह से, यानी हमारी ख्वाबगाह से। सूरे कहफ आयत नंबर 60, मजमअल बहरैनी, मजमआ मिलने की जगह या इकट्ठा होने की जगह, जमा होने की जगह। अल बहरैनी, बहर दरिया को कहते हैं, बहरैनी यानी दो समंदर। मजमअल बहरैनी, दो दरियाओं के जमा होने की जगह। सूरे मारिज आयत नंबर 40, अल मशारिक अल मगारिब, इन दोनों को देखिए, ये जमा के सीगे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, जमा के सीगे गैर मुनसरिफ हैं, लेकिन जब इन पर अल लग जाता है तो ये ज़ेर कबूल कर लेते हैं। इसीलिए यहाँ पर अल मशारिकी अल मगारिबी आया है। मशारिक और मगारिब ये ज़र्फ़े मकान और ज़र्फ़े ज़मान दोनों होते हैं, डिपेंड करता है जुमले के ऊपर कि बात किस नौयत की हो रही है। सूरे अनाम आयत नंबर 108, मरजिऊहुम, मरजिऊ यानी लौटने की जगह, मरजिऊहुम ये इजाफत है, उनके लौटने की जगह। सूरे बकरा की 187 में देखिए, फिल मसाजिदी, ये भी जमा का सीगा है, मस्जिदों में। मसाजिद ज़र्फ़े मकान और ज़मान दोनों होते हैं। सूरे नाज़ियात आयत नंबर 39, अल मावा, ये अवा यावी से मफ़अलुन के वज़न पर मावियुन हुआ,
زیر پلس پیش تنوین از اکول ٹو کھڑا زبر اور یہ مأوا ہو گیا، پناہ لینے کی جگہ یعنی ٹھکانہ۔ ان اوزانوں کے علاوہ کچھ ظرف مکان اور بھی ہیں، جیسا کہ امامہ یعنی آگے، خلفہ یعنی پیچھے، تحتا یعنی نیچے، فوقا اوپر، اندا پاس، وراء یعنی پیچھے، حیثو جس جگہ یا جہاں، ماء یعنی ساتھ، لدا اور لدن اس کے معنی پاس کے ہیں، بینا درمیان، ثم وہاں یا وہیں، غربین مغربی جانب، شرقین مشرقی جانب، شمالن بائیں طرف، یمینن دائیں طرف۔ میقات اس کے معنی ہیں معینہ وقت یا مقام، یہ ظرف زمان اور مکان دونوں ہے، شطرہ یعنی طرف وغیرہ۔ چلیں اب ان کی اگزامپلز قرآن میں دیکھتے ہیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 144، شطر المسجد الحرام، مسجد حرام کی طرف، آگے ہی شطرہ آ رہا ہے یعنی اس کی طرف، یہ اضافت ہو گیا۔ سورہ قلم آیت نمبر 44، من حیث لا یعلمون، جہاں سے نہیں وہ جانیں گے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 66، من فوقہم، ان کے اوپر سے، فوقہم اضافت ہے اور فوقی من کی وجہ سے زیری ہے، جار مجرور۔ اس کے آگے ہی دیکھیے، من تحتی ارجلہم، ان کے پیروں کے نیچے سے، من تحتی جار مجرور، تحتی ارجلی اضافت اور ارجلیہم ڈبل اضافت ہو گئی ہے۔ سورہ انعام کی آیت نمبر 50، ان دی یہ اضافت ہے میرے پاس۔ سورہ نساء آیت نمبر 102، ورائکم تمہارے پیچھے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 43، مع الراکعین رکوع کرنے والوں کے ساتھ، یہ اضافت ہو رہی ہے یہاں پہ۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 8، من لدنک رحمتن، رحمت تیرے پاس سے۔ سورہ نمل آیت نمبر 61، بین البحرین، دو سمندروں کے درمیان۔ اس کے آگے ہی دیکھیے، مع اللہ، اللہ کے ساتھ۔ انعام کی 19 پہ دیکھیے پلیز، بینی و بینکم، میرے درمیان اور تمہارے درمیان۔ سورہ نحل آیت نمبر 48، عن الیمین والشمائلی، شمائلی شمالوں کی جمع ہے یعنی دائیں اور بائیں طرف سے۔ 50 میں ہی دیکھیے، من فوقہم، ان کے اوپر سے۔ سورہ سبا آیت نمبر 15، عن یمین و شمال، دائیں اور بائیں طرف سے۔ سورہ مریم آیت نمبر 16، شرقین مشرقی جانب۔ سورہ قصص آیت نمبر 44، الغربی مغربی جانب۔ سورہ یاسین آیت نمبر 32، لدینا ہمارے پاس۔
سورہ بقرہ آیت نمبر 115. فَثَمَّ، فا ہٹا دیجئے، حرف ہے، ثم، اس کے معنی وہاں کے ہیں. سورہ آراف آیت نمبر 142. میقاتو، میقات کہتے ہیں معینہ وقت یا مقام. اس کی جمع مواقیتو، یہ ظرف مکان اور زمان دونوں ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 255. خلفہم، ان کے پیچھے، یہ اضافت ہے، خلفہم، خلفہ مضاف اور ہم مضاف الیہ. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80. من لدنک، آپ یہاں لدن دیکھ رہے ہیں، اس کے معنی پاس کے ہیں. من لدنک، تیرے پاس سے یا تیری طرف سے. سورہ بقرہ آیت 189. مواقیتو، اس کے معنی معینہ وقت یا مقام، یہ ظرف مکان اور زمان دونوں ہوتا ہے. مواقیتو یعنی مقررہ اوقات. اس کا واحد میقاتو ہے، جس کی اگزامپل ہم ابھی قرآن میں دیکھ چکے ہیں. ظرف زمان یعنی وہ اسم جو کام کے وقت اور زمانے کا مفہوم دے. آئیں دیکھتے ہیں کہ ظرف زمان کون کون سے ہوتے ہیں. اذ یعنی جب، یہ عموماً ماضی کے لیے استعمال ہوتا ہے. اذا، اس کے معنی بھی جب کے ہیں، اور یہ عموماً مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے اور شرطیہ بھی ہوتا ہے. اس لیے اذا کو ہم ظرفیہ شرطیہ بالمستقبل کہتے ہیں. امس یعنی کل، یسٹرڈے. قبلو یعنی پہلے. قبلو وقت ظاہر کرتا ہے اور کبھی کبھی جگہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اس کا مطلب کہ قبلو ظرف مکان بھی ہے اور ظرف زمان بھی ہے، دونوں ہے. بعدو یعنی بعد. بعدو بھی ظرف مکان اور زمان دونوں ہے. الآن یعنی اب. ہینو یعنی وقت. ہینو طویل اور قلیل مدت دونوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. بکرتن یعنی صبح سویرے. اصیلن شام. صباحن صبح. لیلن رات. نہارن دن. ابدن یعنی ہمیشہ. دہرن زمانہ. آمن سنتن حولن، ان تینوں کے معنی سال کے ہیں. شہرن یعنی مہینہ. یومن یعنی دن. ساعتن گھنٹہ. چلیں اب قرآن میں ان کی اگزامپلز دیکھتے ہیں. سورہ توبہ آیت نمبر 40. اذ ہما فی الغاری، جب وہ دونوں غار میں تھے. سورہ بقرہ آیت نمبر 14. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، واو عطف کی ہے، اذا ظرفیہ شرطیہ. لقو کو ہم فعل شرط کہیں گے اور الذین لقو کا مفعول ہے. الذین کی یہاں نسبی حالت ہے اور آمنو الذین کا صلہ ہے. موصولہ ہے نا الذین، اور آمنو مزید فی کا ہے. اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے. قالو سے جواب شرط ہے. قالو آمنا، تو وہ کہتے ہیں
हम ईमान लाए। जवाब शर्त अमूमन हर्फ फा से शुरू होता है, लेकिन यहाँ बगैर फा के है, यानी जवाब शर्त दोनों तरह से आता है, फा के साथ और बगैर फा के। सूरह निसा आयत नंबर 1 में देखें, यहाँ इज़ा आ रहा है, ज़र्फिया शर्तिया, ये पूरी शर्त है और इसका जवाब शर्त शुरू हो रहा है फर्ज़ुकूहुम। फा से जवाब शर्त, फा अत्फ की भी होती है और फा इस तरह जवाब शर्त की भी होती है, यहाँ से जवाब शुरू हो रहा है। मैं यहाँ डिटेल में नहीं जा रही क्योंकि इस वक्त आपको कॉन्सेप्ट देना है कि शर्त होती है और फिर उसके आगे उसका जवाब आता है। सूरह यूनुस आयत नंबर 24, इसमें देखिए लैलन आ रहा है, नहारन आ रहा है और बिल अमसी। सूरह बकरा आयत नंबर 25, मिन कबलू पहले से। 56 पे देखिए बादी मौतिकुम तुम्हारी मौत के बाद। बकरा की ही 71 पे देखिए क़ालुल आना जिअत बिल हक़्क़ि, उन्होंने कहा अब तू लाया हक को। बकरा की ही 36 पे देखिए मताउन इलाहीन, मता कहते फायदे को, फायदा एक वक्त तक। सूरह फुरकान आयत नंबर 5, यहाँ देखें बुखरतन आ रहा है यानी सुबह, और आगे ही असीलन यानी शाम, बीच में वाव अत्फ की है तो इसके मायने हो जाएंगे सुबह और शाम। सूरह साफात की आयत नंबर 177 पे देखिए सबाहु यानी सुबह, यहाँ ये मुदाफ बना हुआ है इसीलिए इसकी तनवीन ड्रॉप हुई है। अल मुंज़रीना मुदाफ इलैही है, ये मजीद फी का है, अभी आपने ये नहीं किया है। सूरह बकरा की 164 पे देखिए अल-लैली वन नहारी, रात और दिन। बकरा की 96 पे देखिए सनातिन, अल्फा सनातिन, 1000 साल। अल्फा 1000 को कहते हैं और सनातिन साल को कहते हैं, यहाँ इसकी जेरी हालत है। आयत 233 हौलैनी, ये तस्निया का सीगा है यानी 2 साल, हौलुन इसका वाहिद है। 259 पे देखिए मिअता आमिन, मिअता 100 को कहते हैं, 100 को, आमिन साल यानी 100 साल, आमिन की यहाँ जेरी हालत है। बकरा की ही 185 पे देखिए शहरु रमदाना, महीना रमजान का। सूरह अनाम आयत नंबर 12 यौमिल क़यामती, क़यामत के दिन। सूरह निसा आयत नंबर 57 खालिदीना फीहा अबदन, वो रहने वाले हैं इसमें हमेशा। अबदन की यहाँ नस्बी हालत है फॉर सम रीजन। सूरह आराफ आयत नंबर 34, यहाँ साअतन आ रहा है और इसकी नस्बी हालत है। सूरह जासिया आयत नंबर 24 अद्दहरु यानी जमाना। ज़र्फ कुछ और भी हैं लेकिन हम यहाँ उन ज़ुरूफ को फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं जो कुरान में आए हैं। कुछ ज़र्फ मबनी होते हैं, कुछ मुअर्रब और कुछ मुदाफ बनकर ही आते हैं, जबकि कुछ ज़र्फ़े मकान और ज़र्फ़े ज़मान दोनों ज़ुमरे में आते हैं।
جو کہ جملے پر منحصر ہوتا ہے۔ ان میں سے کچھ اگزامپلز ابھی آپ نے دیکھی بھی ہیں۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسم الظرف اور ظرف میں کیا فرق ہوتا ہے۔ اسم الظرف تو وہ ہے جو اسم الظرف کے وزن پر آتے ہیں اور ان کی تینوں حالتیں ہوتی ہیں، جیسا کہ آپ نے ابھی گردانوں میں دیکھا ہے۔ لیکن کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن میں وقت اور جگہ کا مفہوم تو ہوتا ہے لیکن کام کرنے کا مفہوم نہیں ہوتا، وہ صرف ظرف کہلاتے ہیں۔ یہ ظرف عموماً مضاف بن کر آتے ہیں اور نسبی حالت میں ہوتے ہیں، مثلاً اندا، خلفا، اماما، یوما، شہرن وغیرہ۔ ظرف اسمیہ یا فعلیہ جملے میں کسی اسم کے وقت یا جگہ کو بتا رہا ہوتا ہے، جیسا کہ اسمیہ جملے میں زید قائم امام المسجد، زید مسجد کے سامنے کھڑا ہے۔ فعلیہ جملہ ہو جائے گا ذهبت الى السوق قبل المغرب، میں بازار گئی مغرب سے پہلے۔ ان کے علاوہ ہاں ہونا اور ہونا لکھا آپ نے اس میں اشارہ میں کیا تھا، یہ اس میں اشارہ بھی ہیں اور ظرف مکان بھی ہیں، جن کی اگزامپلز ہم یہاں آپ کو دے رہے ہیں آپ کے فہم کے لیے۔ کچھ استفہام بھی ظرفیہ ہوتے ہیں، وہ انشاءاللہ جب ہم استفہام کریں گے تو ان کا تذکرہ کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی آج کا لیسن ختم ہوتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ يا حامل القرآن يا حامل القرآن